अस्सलामुअलैकुम। BTV न्यूज़ के साथ मैं हूं मुख्तार अहमद। सबसे पहले एक नज़र हेडलाइंस की जानिब। इस्लाम मुखालिफ एजेंडे पर खुलकर बात करने वाले वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान इसराइल नवाज NGO को खटकने लगे हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने फ्रांसी सदर के बयान पर रद्दी अमल में कहा था कि आज़ादी इजहार राय की आड़ में तौहीन मजहब कबूल नहीं। वज़ीर आज़म ने फ्रांस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी के खिलाफ ट्वीट किया। इसराइल नवाज NGO UN वॉच ने वज़ीर आज़म के ट्वीट पर नफरत पर मबनी जवाब दे दिया। UN वॉच ने ट्वीट में कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक कौंसिल में आपकी मौजूदगी काबिल बर्दाश्त नहीं। वज़ीर आज़म के मामले खुसूसी बराए मजहबी हमांगनी मौलाना ताहिर अशरफी ने कहा कि इमरान खान ने दुनिया के सामने मुसलमानों के दिलों में मौजूद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को उजागर किया। गुफ्तगू करते हुए मौलाना ताहिर अशरफी का कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान आलम इस्लाम और मुसलमानों की खुलकर तर्जुमानी कर रहे हैं। कोई भी मुसलमान रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकता। मामले खुसूसी का कहना था कि फ़ख्र है वज़ीर आज़म ने अक़वाम मुत्तहिदा में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की बात की। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन हमारी बर्दाश्त से बाहर है। अब इस सिलसिले को फौरी तौर पर बंद होना चाहिए, क्योंकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस से ज़्यादा मुसलमानों को कोई चीज़ अजीज़ नहीं है। मुस्लिम लीग नून की मरकजी नायब सदर मरियम नवाज का कहना है कि गिलगित बल्तिस्तान सूबा भी बनेगा और इसको इसके हुकूक भी मिलेंगे। मुस्लिम लीग नून की मरकजी नायब सदर मरियम नवाज ने चिलास में जलसे से खिताब करते हुए कहा कि चिलास के मुतासरीन को मुआवजा भी मिलेगा और वो नवाज शरीफ देंगे। ये लाख चाहें धांधली कर लें, जहां शेर खड़ा हो जाए तो गीदड़ दौड़ जाएंगे। उन्होंने कहा कि दियामीर के लोगों वोट डालना और अपने वोट पर पहरा भी देना। सुना है नून लीग का एक उम्मीदवार लोटा हो गया है, जो अच्छे वक्त में साथ हो बाद में लोटा बन जाए तो क्या वोट का हकदार है? गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात में नई रिवायत को जन्म दें और लोटों को घर पहुंचा कर आएं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि हुकूमत को अब घर जाना ही होगा। हुंजा के गुलमियत पोलर ग्राउंड में इंतखाबी जलसे से खिताब के दौरान बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान CPAC का दरवाज़ा है। CPAC सबसे पहले गिलगित बल्तिस्तान में शुरू होना चाहिए था। आप CPAC के दरवाजे पर हैं और आपको पूछना पड़ रहा है कि CPAC कहाँ है। उम्मीद रखता हूँ कि यहाँ के अवाम हमारा साथ देंगे। अमीर जमात इस्लामी सेनेटर सिराजुल हक का कहना है कि वज़ीर आज़म का दोस्त डोनाल्ड ट्रंप चला गया है, अब इमरान खान के जाने की बारी है। बोनियर में जलसे से खिताब करते हुए सेनेटर सिराजुल हक का कहना था कि अमेरिका अंग्रेजों, जागीरदारों और करप्ट लोगों का निज़ाम बर्दाश्त नहीं, पाकिस्तान में अल्लाह का निज़ाम चलेगा। उनका कहना था कि हुकूमत ने एक वादा भी पूरा नहीं किया। झूठ का वर्ल्ड कप हो जाए तो वज़ीर आज़म जीत लेंगे। वज़ीर आज़म को मुखातिब करते हुए सिराजुल हक का मजीद कहना था कि आपका दोस्त ट्रंप तो चला गया, अब आपकी बारी है। मरियम नवाज की नैब दफ्तर पेशी के मौके पर हंगामा आराई से मुतालिक केस में मुस्लिम लीग नून के रुकन पंजाब असम्बली ख्वाजा इमरान नज़ीर को जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया गया। हंगामा आराई केस में गुज़िश्ता रोज गिरफ्तार होने वाले नून लीगी MPA ख्वाजा इमरान नज़ीर को मकामी अदालत में पेश किया गया। पुलिस ने इमरान नज़ीर के 15 रोज के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की, जबकि वकील सुफाई का कहना था कि जिस्मानी रिमांड देना इस अदालत का इख्तियार नहीं, मुकदमे में दहशतगर्दी की दिफात है। पाक सरज़मीन पार्टी के तहत बागी जिना ग्राउंड में फ़कीदुल मिसाल अजीमुल शान अवामी जलसा सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने खिताब करते हुए PSP के तमाम कारकुनान वतन परस्त अवाम को दिल की गहराइयों से एक अजीमुल शान जलसा मुनक्किद करने पर मुबारकबाद पेश की। पाकिस्तान में कोरोना वायरस की दूसरी लहर का आगाज हो चुका है और मुल्क भर में 24 घंटों के दौरान 1436 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक पाकिस्तान में आलमी वबा कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले अफराद की मजमूई तादाद 3,43,189 हो गई। NCOC के मुताबिक गुज़िश्ता रोज 25 अफराद कोरोना वायरस की वजह से जान की बाजी हार गए, जिसके बाद कोरोना से इंतकाल करने वालों की मजमूई तादाद 6,968 हो गई।
اسلام آباد میں عالمی وبا کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے 5 سب سیکٹرز کو سیل کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے اسلام آباد کی ضلعی انتظامیہ کی جانب سے 5 سیکٹرز کو سیل کرنے کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ ضلعی انتظامیہ کی جانب سے جاری اعلامیہ کے مطابق اسلام آباد کے 5 سب سیکٹرز کو کل صبح 10 بجے سیل کیا جائے گا۔ مہمان ٹیم زمبابوے کے خلاف دوسرے T20 میچ میں پاکستان نے ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ کر لیا ہے۔ پاکستان کو سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل ہے، جبکہ زمبابوے کو سیریز بچانے کے چیلنج کا سامنا ہے۔ دوسرے T20 کے لیے قومی ٹیم میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی۔ کپتان بابر اعظم نے ٹاس جیت کر کہا کہ ہمارے بالرز اچھی کارکردگی دکھا رہے ہیں۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، چلتے ہیں بولیٹن کی جانب۔ ملک بھر کی طرح سبی میں بھی فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف جماعت اہل سنت کی جانب سے احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھانے کے ساتھ فرانسی صدر کا پتلا بھی نظر آتش کر دیا۔ ملک بھر کی طرح سبی میں بھی فرانس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کے خلاف جماعت اہل سنت اور اہلیان سبی سمیت مختلف سیاسی و سماجی تنظیموں کی جانب سے محمد ایاز سلطان قادری اور بابا غوث بخش کی قیادت میں سخی سالم شاہ بخاری سے احتجاجی ریلی نکالی گئی، جو مختلف شاہراہوں سے ہوتی ہوئی سبی پریس کلب پہنچی، جہاں پر مظاہرین کی جانب سے فرانس حکومت کے خلاف نعرے بازی کرنے کے ساتھ ساتھ فرانسیسی صدر کا پتلا بھی نظر آتش کیا گیا۔ آج تنظیمات اہل سنت کی طرف سے جس طرح فرانس میں خاکوں خانوں کے مظاہرہ کیا جا رہا ہے، ہم حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ فرانس کے سفیر کو ملک بدر کیا جائے اور فرانس کے ساتھ تمام تعلقات کو ختم کیا جائے۔ پتلا بھی بنا کے ابھی جلایا گیا ہے، تو یہ ریلی مختلف شہروں سے ہو کے سبی پریس کلب پر آ کر ابھی پہنچی ہے۔ تو ہمارا حکومت پاکستان سے یہی مطالبہ ہے کہ فرانس کے تمام تر مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جائے۔ مظاہرین نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی اشاعت کی وجہ سے تمام امت مسلمہ کی دل آزاری ہوئی ہے، لہذا حکومت کو چاہیے کہ وہ فرانس سے تمام تر سفارتی اور تجارتی تعلقات منقطع کرے۔ پاکستان اور روس کی اسپیشل فورس کی فوجی مشق کی افتتاحی تقریب تربیلا میں منعقد ہوئی۔ اس موقع پر پاکستان میں تعیناتی روسی سفیر بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ DGISPR کے مطابق پاکستان اور روس کے درمیان 2 روزہ فوجی مشقوں کا آغاز ہو گیا۔ ISPR کے مطابق 2 روزہ فوجی مشقوں کی افتتاحی تقریب تربیلا میں منعقد ہوئی، جس میں دونوں ممالک کے قومی ترانے بجائے گئے۔ ترجمان کے مطابق روسی فوج کا خصوصی دستہ انسداد دہشت گردی کی مشق میں حصہ لے رہا ہے اور پاکستان میں روس کے سفیر بھی افتتاحی تقریب میں شریک ہوئے، جبکہ دونوں ممالک کی افواج کے سینئر حکام بھی تقریب میں موجود تھے۔ DGISPR کے مطابق انسداد دہشت گردی کی مشترکہ مشقیں 2 ہفتے تک جاری رہیں گی، جس میں دونوں ممالک کی اسپیشل فورسز حصہ لے رہی ہیں۔ یاد رہے کہ پاک روس مشترکہ فوجی مشقیں 2 روزہ ہر سال منعقد ہوتی ہیں۔ 2 روزہ دوستی کے ٹائٹل سے مشقیں 2016 سے شروع ہوئی تھیں۔ اب تک 2 روزہ مشقوں کے سلسلے کی 4 فوجی مشقیں ہو چکی ہیں۔ ان مشقوں میں انسداد دہشت گردی اور اسپیشل آپریشنز کے پہلو شامل ہیں۔ اس سال تربیلا میں ہونے والی یہ 5ویں مشق ہے۔ شہر قائد میں مہاجر قیادت کی جانب سے گرینڈ الائنس کی تشکیل کے سلسلے میں MNA ڈاکٹر عامر لیاقت نے بھی بیرون ملک مقیم جلا وطن رہنماؤں سے رابطہ کیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ رکن قومی اسمبلی عامر لیاقت بھی کراچی کے مسائل حل نہ ہونے اور سندھ کے شہری استحصال پر دل برداشتہ ہو گئے ہیں۔ عامر لیاقت نے سندھ کے شہریوں کے مسائل حل کرنے کے لیے گرینڈ الائنس اور مہاجر قیادت کا ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا ہونے کا خیر مقدم کیا ہے۔ اس سلسلے میں انہوں نے بیرون ملک مقیم اہم شخصیات سے رابطہ بھی کیا۔ ذرائع کے مطابق عامر لیاقت نے رابطے میں سندھ کے شہریوں کے مسائل کا حل، مہاجروں کے حقوق کے لیے مل کر جدوجہد کرنے اور مل کر ساتھ چلنے پر بات چیت کی۔ عامر لیاقت نے بیرون ملک مقیم اور
जिला वतन रहनुमाओं के साथ मिलकर मसाइल के हल के लिए कोशिशें करने पर इत्तफाक किया। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता रोज MQM के जिला वतन रहनुमाओं की वतन वापसी की इत्तलात पर QM पाकिस्तान के साबिक सीनियर रहनुमा वासिफ जलील से राब्ता किया था। उन्होंने बताया कि वतन वापसी के हवाले से जब फैसला करेंगे तो जरूर बताऊंगा और अलल ऐलान वापस लौटेंगे। उन्होंने कहा कि जब भी वापस आऊंगा वॉइस ऑफ कराची के प्लेटफॉर्म से आऊंगा। उसके चेयरमैन नदीम नुसरत ने शहरी सिंध के मसाइल के हल के हवाले से महाजिरों के इत्तेहाद की बात की है। वो महाजिरों के इत्तेहाद के हवाले से अपना भरपूर किरदार अदा करने को तैयार हैं। महाजिर इत्तेहाद और शहरी सिंध ग्रैंड अलायंस के हवाले से आला सतह पर राब्तों का सिलसिला जारी है। पाक सरजमीन पार्टी के तहत 8 नवंबर को बाग़ जिना ग्राउंड में फ़कीदुल मिसाल अज़ीमुल शान अवामी जलसे का इनेकाद किया गया। जलसे की मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। बाग़ जिना ग्राउंड में मुनक़िदा अवामी इज्तिमा से PSP के चेयरमैन सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने इंतहाई अहम और फ़िक्र अंगेज़ खिताब किया। बाग़ जिना ग्राउंड लाखों शुरका की रिकॉर्ड तादाद में शिरकत के बाद ठाठे मारते समुंदर का मंजर पेश कर रहा था। बाग़ जिना ग्राउंड में PSP की जानिब से ज़बरदस्त इंतजामात किए गए थे। जलसा गाह में कोरोना वबा से मुतालिक हुकूमती SOPs का खास ख्याल रखा गया था और जलसा गाह में अवाम में मास्क तकसीम किए जाते रहे। कारकुनान की दिन रात शब रोज कड़ी मेहनत और लगन के बाद बाग़ जिना ग्राउंड में खूबसूरत पिंडाल तैयार किया गया जो आने वाले शुरुका की तवज्जो का मरकज बना हुआ था। इज्तिमा के सिलसिले में बाग़ जिना ग्राउंड में 120 फीट चौड़ा और 40 फीट बुलंद खूबसूरत स्टेज तैयार किया गया जिसके कम में 20 बाय 40 फीट की पैनाफ्लेक्स स्क्रीन लगाई गई थी जिस पर दाएं जानिब सैयद मुस्तफ़ा कमाल और बाएं जानिब पाक सरजमीन पार्टी के लोगों की तस्वीर आवेजा थी। स्क्रीन के दरमियान में कराची की खुशहाली पाकिस्तान की खुशहाली, कराची को इमदाद नहीं इसका हक चाहिए जली हरूफ में तहरीर था। स्टेज के सामने शुरका के लिए कुर्सियां लगाकर नशिस्तों का एहतमाम किया गया था जबकि स्टेज के दाएं जानिब सहाफियों के लिए प्रेस गैलरी और मुअज़्ज़िज़ीन के लिए ग्राउंड में वसी और अरीज पिंडाल में एहतमाम किया गया था जिसमें खुसूसी पुल लगाकर इन पर लाइटें लगाई गई थीं जिससे पिंडाल में रात के वक्त दिन का समा था। बाग़ जिना ग्राउंड के अतराफ में इमारतों को PSP के इंतखाबी परचम और पैगामात पर मबनी हजारों बैनर्स आवेदा करके सजाया गया था जबकि सैकड़ों मुकामात पर इस्तकबालिया कैंप लगाए गए थे जहाँ PSP के दरानों की धुन पर कारकुनान की जानिब से वालेहाना रक्स किया जा रहा था। बाग़ जिना ग्राउंड में सिक्योरिटी के भी बेहतरीन इंतजामात किए गए थे। जलसे का बाकायदा आगाज ठीक 7 बजे हस्बे रिवायत तिलावत कुरान पाक और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ। स्टेज पर PSP के चेयरमैन सैयद मुस्तफ़ा कमाल, सदर अनीस कायम खानी, अरकान सेंटर, एग्जीक्यूटिव कमेटी और नेशनल काउंसिल मौजूद थे। सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने खिताब करते हुए PSP के तमाम कारकुनान, वतन परस्त अवाम को दिल की गहराइयों से एक अजीमुल शान जलसा मुनक्किद करने पर मुबारकबाद पेश की। जलसे में नौजवानों, बच्चों, माओ बहनों और बुजुर्गों का जोश खरोश काबिले दीद था। जलसा गाँव में मरकजी कैंप समेत पाक सरजमीन स्टूडेंट्स फेडरेशन, लेबर फेडरेशन, तिबी सहूलियात मीडिया सेल, साइबर मीडिया सेल और दीगर के कैंप लगाए गए थे। मीडिया सेल के जिम्मेदारान जलसा गाह की लम्हा बलम्हा खबर दुनिया भर की आवाम को पहुँचाने में मसरूफ थे। PSP के चेयरमैन सैयद मुस्तफ़ा कमाल की आमद का जैसे ही ऐलान किया गया तो हाज़रीन जलसा ने अपनी नशिस्तों से खड़े होकर जोरदार तालियों और फलक शगाफ नारों की गूंज में इनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। इस मौके पर PSP का मशहूर तराना कमाल है बजाया गया जिसका हाज़रीन जलसा ने गा कर साथ दिया। भारतीय हुकूमत की जानिब से मुश्किलात पैदा करने के बाइस भारत में फंसी पाकिस्तानी खातून 2 साल बाद बच्चों के साथ वापस अपने घर हैदराबाद पहुंच गईं। हैदराबाद की रिहायशी हिंदू खातून आरती सरवान का कहना था कि वो 2 साल पहले अपने वालिदैन से मिलने भारत के शहर नई दिल्ली गई थीं, लेकिन जब इन्होंने वापस आना चाहा तो भारतीय हुकूमत की जानिब से मुश्किलात पैदा की गईं, जिसके बायस वो 2 साल तक भारत में फंसी रही। भारत में पाकिस्तानी हाई कमीशन की जानिब से इकदामात के बाद पाकिस्तानी खातून की वापसी मुमकिन हो सकी। भारत में फंसी हुई खातून की पाकिस्तान आमद पर हैदराबाद की जिले इंतजामिया ने इनका इस्तकबाल करने के साथ साथ इन्हें राशन और तहाइफ भी दिए, जबकि आरती सरवान ने ताउन पर हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया भी अदा किया। सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने नौ मुंतखब अमरीकी सदर जो बाइडन को मुबारकबाद दी। कहते हैं कि आलमी अमन बिलखुसूस अफगानिस्तान समेत खित्ते में बेहतर अमरीकी किरदार के मुंतज़िर हैं। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर जारी अपने पैगाम में लिखा कि मैं नौमुंतखब सदर जो बाइडन और नायब सदर कमाला हैरिस को मुबारकबाद पेश करता हूँ। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने मजीद लिखा कि मैं आलमी अमन बिलखसूस अफगानिस्तान और इस पूरे खित्ते में अमन के लिए बेहतर अमरीकी किरदार का मुंतज़िर हूँ। पाकिस्तान अमरीका से तवील मुद्दती दोस्ती और बावकार ताल्लुकात का ख्वाहां है।
मौसम गर्मा में कोरोना में कमी और सरमा में फैलाव में इजाफा होगा, तहम साइंसदानों ने वाजे कर दिया है कि मौसम और कोविड-19 का ताल्लुक काफी पेचीदा है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। आलमी वबा के आगाज से इस बात पर बहस जारी है कि मौसम गर्मा में कोरोना में कमी और सरमा में फैलाव में इजाफा होगा। दर्जा हरारत मुख्तलिफ अशिया पर कोरोना वायरस के मौजूद रहने की मुद्दत पर असरअंदाज हुआ करते हैं, मगर इंसानी रवैये भी इस वायरस को एक से दूसरी तक पहुंचाने में मदद देते हैं। इस हवाले से अब तक एक नई तहकीक की गई जिसमें कोविड-19 के फैलाव के हवाले से मौसमों के किरदार पर कुछ रोशनी डाली गई। तहकीक में कहा गया कि मौसम गर्मा हो या सर्द, इस बीमारी की रोकथाम या फैलाव में मौसम का किरदार ना होने के बराबर है। टेक्सास यूनिवर्सिटी में की जाने वाली इस तहकीक के नतीजे से ये नतीजा निकला कि चार दीवारी से बाहर गर्मी हो या सर्दी, एक से दूसरे फर्द में कोविड-19 में मुंतकली का लगभग मुकम्मल इन्हिसार इंसानी रवैयों पर होता है। इंटरनेशनल जर्नल ऑफ एनवायरमेंटल रिसर्च एंड पब्लिक हेल्थ में शाया तहकीक में कहा गया कि मौसम के असरात बहुत कम होते हैं, जबकि दीगर अनासिर जैसे इस हवाले से ज्यादा अहमियत रखते हैं। दरहकीकत अहमियत के लिहाज से मौसम सबसे आखिरी अनासिर में से एक है। मुहक्किकीन का कहना है कि हमें नहीं लगता कि मौसम और माहौल मसले की जड़ हैं। दरहकीकत हमें जाती एहतियाती तदाबीर को अपनाना चाहिए और दीगर अनासिर का ख्याल रखना चाहिए। लाहौर में कोरोना केसेस में इजाफे के पेश नजर म्यू अस्पताल के बाद सर्विस अस्पताल के 3 शोबों में भी ऑपरेशन की सहूलत को बंद कर दिया गया है। प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अमजद के जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक कोरोना केसेस में इजाफे के बाद सर्विसेज अस्पताल में जनरल सर्जरी, गायनेकोलॉजी और आर्थोपेडिक डिपार्टमेंट में मरीजों के ऑपरेशन 22 नवंबर तक बंद कर दिए गए हैं। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि सर्विसेज अस्पताल में इमरजेंसी और कैंसर के मरीजों के ऑपरेशन मामूल के मुताबिक जारी रहेंगे। वाज़ेह रहे कि इससे कबल कोरोना केसेस में इजाफे के बायस मेयो अस्पताल लाहौर में भी रूटीन ऑपरेशन बंद किए जा चुके हैं। पंजाब में कोरोना मरीजों की मजमूई तादाद 1,65,077 हो गई है और सूबे में कोरोना से हलाकतों की तादाद 2,407 तक पहुंच चुकी है, जबकि मुल्क भर में कोरोना मरीजों की मजमूई तादाद 3,29,400 के करीब पहुंच चुकी है और मरने वाले मरीजों की तादाद 6,750 के करीब पहुंच गई है। कोरोना केसेस में इजाफे के बाद सिंध हुकूमत ने मजीद सख्ती कर दी। महकमा दाखिला सिंध ने नया हुक्मनामा जारी कर दिया है, जिसके मुताबिक NCOC के 3 नवंबर के फैसलों पर मुकम्मल अमल दरामद किया जाएगा। नेशनल कमांड एंड कंट्रोल ऑपरेशन सेंटर ने कल से मुल्क भर में एहतियाती तदाबीर के दूसरे मरहले के निफाज का फैसला किया है। दूसरे मरहले का निफाज 31 जनवरी 2021 तक रहेगा, जिसके तहत मुल्क भर में कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद को यकीनी बनाया जाएगा। NCOC ने फैसला किया है कि कोरोना की बढ़ती हुई वबा के दौरान सरकारी और निजी इदारों के मुलाजमीन से मुतालिक बनाई गई पॉलिसीज पर अमल दरामद कराया जाएगा। इसलिए तमाम सरकारी और निजी इदारों के लिए हिदायत है कि वो कल से अपना आधा अमला बुलाएं और आधे अमले से घर से दफ्तरी काम मुकम्मल कराएं। शादी की तकारीब से मुतालिक NCOC ने फैसला किया है कि एहतियाती तदाबीर के दूसरे मरहले में इंडोर शादी की तकरीबात पर पाबंदी आयद होगी, जिसका इत्तलाक 20 नवंबर से होगा। ताहम शादी की तकरीबात खुली फिजा में मुनक्किद करने की इजाजत होगी और खुली फिजा में मुनक्किद की जाने वाली तकरीब में 1000 तक मेहमान शरीक हो सकेंगे। एहतियाती तदाबीर के दूसरे मरहले का निफाज कोरोना के हसास शहरों में होगा। इनमें कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मुल्तान, हैदराबाद, गिलगित, मुजफ्फराबाद, मीरपुर, पेशावर, कोयटा, गुजरांवाला, गुजरात, फैसलाबाद, भावलपुर, एबटाबाद शामिल हैं। दूसरे मरहले में फेस मास्क के लिए गिलगित बल्तिस्तान मॉडल पर अमल दरामद होगा। गिलगित बल्तिस्तान की तर्ज पर मास्क ना पहनने वालों को 100 रुपए जुर्माना आयद किया जाएगा और इसके अवज इसे 3 मास्क फराहम किए जाएंगे। अमेरिका के 46वें सदर मुंतखब होने वाले डेमोक्रेटिक के रहनुमा जो बाइडेन, जिन्होंने अपने सियासी सफर में आने वाली मुश्किलात के बावजूद सियासी जद्दोजहद जारी रखी, जो बाइडेन का ये सफर और जिंदगी की दीगर मसरूफियात क्या रहीं, जानते हैं इस रिपोर्ट में। जो बाइडेन का शुमार ऐसी सियासी शख्सियात में होता है जिसने सबसे ज्यादा अलमनाक वाकयात का सामना किया, मगर उसके बावजूद उन्होंने अपना सियासी सफर खत्म ना किया और अलमियों के बावजूद इसे आगे बढ़ाया। जो बाइडेन 20 नवंबर 1942 को रियासत पेंसिल्वेनिया के कस्बे क्रेंटन में एक मेहनत कश के यहाँ पैदा हुए। इनके वालिद जोसेफ बाइडेन भट्टियों की चिमनियाँ साफ करने का काम करते थे, जबकि वालदा रिवायती मसीही खातून थी। जब जो बाइडेन की उम्र 13 बरस थी तो उनके वालिद रोजगार के लिए खानदान समेत पेंसिल्वेनिया से डेलावेयर मुंतकिल हुए थे। इस इलाके
میں جو بائیڈن نے اسکول میں داخلہ لیا اور پھر آرچ میئر اکیڈمی میں داخلہ لے کر مزید تعلیم حاصل کی۔ جو بائیڈن بچپن میں ہکلا کر بولتے تھے، وہ بچپن میں اپنا نام بائی بائی کر کے بتاتے تھے، جس کی وجہ سے ان کا نام یہی پڑ گیا تھا۔ جو بائیڈن نے ہمت نہیں ہاری اور مستقل مزاجی کے ساتھ اپنی بولی کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی، جس میں وہ کامیاب ہو گئے۔ انہوں نے ہکلانے کی عادت پر قابو پانے کے لیے منہ میں شیشے کی گولیاں بھی ڈال کر بات کی اور آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر طویل نظمیں یاد کی۔ جو بائیڈن نے دور طالب علمی میں اپنے قد کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اسکول کی فٹ بال ٹیم میں شمولیت اختیار کی اور کئی بار اپنی ٹیم کو فتح سے ہمکنار کروایا۔ انہوں نے 1961 میں اسکول سے تعلیم مکمل کی۔ بعد ازاں جو بائیڈن نے یونیورسٹی آف ڈیلاویئر میں داخلہ لیا، جہاں سے انہوں نے تاریخ سیاسیات میں گریجویشن مکمل کیا۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے یونیورسٹی میں بھی فٹ بال کو جاری رکھا۔ دور طالب علمی میں جو بائیڈن اپنی ساتھی طلبہ نیلیا کے عشق میں گرفتار ہوئے اور پھر سیریکیوز یونیورسٹی میں داخلہ لیا۔ جو بائیڈن نے 1967 میں نیلیا سے شادی کی۔ امریکی میڈیا رپورٹ کے مطابق 1965 میں جب جو بائیڈن اپنی دوست کے والدین کے سامنے گئے تو انہوں نے روزگار کے حوالے سے سوال کیا، جس پر جو بائیڈن نے انہیں برجستہ جواب دیا کہ وہ امریکہ کے صدر بنیں گے، اس لیے پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے۔ وکالت کی ڈگری حاصل کرنے کے بعد جو بائیڈن ڈیلاویئر کے شہر ولمنگٹن میں منتقل ہوئے، جہاں انہوں نے ایک کمپنی میں وکالت کا آغاز کیا۔ جو بائیڈن نے سیاست میں حصہ لینے کے ساتھ بطور ریاستی وکیل خدمات انجام دی۔ وکالت کے ساتھ ساتھ جو بائیڈن ڈیموکریٹک پارٹی کے ایک متحرک رکن بن گئے۔ بعد ازاں 1970 میں انہوں نے نیو کاسل کاؤنٹی کونسل میں بطور کونسلر انتخابات میں حصہ لیا، جس میں وہ کامیاب ہوئے۔ 2 سال بعد ڈیموکریٹک پارٹی نے انہیں ریپبلکن پارٹی کے مضبوط امیدوار جے کیبل بوکس کے خلاف امریکی سینٹ کا انتخاب لڑنے پر راضی کیا۔ ریپبلکن کے امیدوار مضبوط امیدوار سمجھے جا رہے تھے، مگر انتخابات میں جو بائیڈن نے حریف کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ اس انتخابی مہم میں جو بائیڈن کی بہن اور اہلیہ نے ان کا بھرپور ساتھ دیا، جو ان کی کامیابی کی وجہ بنا، اور اس طرح جو بائیڈن 5ویں کمسن سینیٹر منتخب ہوئے۔ جو بائیڈن نے ڈیموکریٹک کے پلیٹ فارم سے سیاست کا آغاز کیا۔ انہوں نے ریاست ڈیلاویئر سے 1972 میں پہلی بار انتخابات میں حصہ لیا، جس میں وہ معمولی فرق سے سینیٹر منتخب ہوئے تھے۔ رپورٹ کے مطابق سن 1972 میں جو بائیڈن سینٹ کے رکن منتخب ہوئے تو گاڑی کے حادثے میں ان کی صاحبزادی اور اہلیہ جاں بحق ہو گئیں، جبکہ 2015 میں دماغ کے کینسر سے لڑنے والے بیٹے کی موت بھی ہو گئی تھی۔ جو بائیڈن کو امریکی تاریخ میں 5ویں کم عمر سینیٹر اور ڈیلاویئر کے طویل عرصے تک سینیٹر رہنے کا اعزاز بھی حاصل ہوا۔ بیوی اور بیٹی کی موت کے بعد انہوں نے سینٹ کے جتنے بھی انتخابات میں حصہ لیا، ان سب میں کامیاب ہوئے۔ ان کے حلقے کے لوگوں نے اس سانحے کے بعد غیر رسمی طور پر جو بائیڈن کو اپنا مستقبل نمائندہ قرار دیا۔ امریکہ کے نو منتخب صدر نے 1978 میں بطور صدارتی امیدوار حصہ لیا، مگر ان پر برطانوی سیاستدان کی تقریر چوری کرنے کا الزام عائد ہوا، جس کے بعد انہوں نے خود کو اس دور سے علیحدہ کر لیا تھا۔ بعد ازاں 2007 میں جو بائیڈن ایک بار پھر صدارت کے امیدوار کی دوڑ میں شامل ہوئے، مگر حمایت کم ہونے کی وجہ سے خود ہی دستبردار ہوئے۔ بعد ازاں سابق امریکی صدر براک اوباما نے جو بائیڈن کو اپنا نائب صدر منتخب کیا، یوں وہ پہلی بار نائب صدر کے عہدے پر فائز ہوئے۔ جو بائیڈن کو بطور نائب صدر اپنے امور احسن طریقے سے انجام دینے پر اوباما نے صدارتی میڈل آف فریڈم سے بھی نوازا۔ یہ امریکہ کا اعلیٰ ترین اعزاز۔ میڈل ملنے کے 2 برس بعد بائیڈن نے صدارتی امیدوار کی دوڑ میں شامل ہونے کا اعلان کیا۔ سینیٹر منتخب ہونے کے بعد جو بائیڈن اہم کمیٹیوں کا حصہ رہے اور طویل عرصے تک خارجہ امور کی کمیٹی کے چیئرمین بھی رہے۔ انہیں خارجہ معاملات میں ماہر اور تجربے کار فرد کی حیثیت سے بھی جانا جاتا ہے، کیونکہ انہوں نے اسلحے کی دوڑ پر قابو پانے کے لیے روس اور امریکہ کا معاہدہ طے ہونے میں اہم کردار ادا کیا۔ جو بائیڈن نے سن 1977 میں جل سے دوسری شادی کی۔ ان دونوں کی بیٹی ایشلی سن 1981 میں پیدا ہوئی۔ جو بائیڈن کی دوسری اہلیہ پیشے کے اعتبار سے ٹیچر ہیں۔ انہوں نے شادی کے بعد ہر انتخابی مہم میں اپنے شوہر کا بھرپور ساتھ دیا اور حال ہی میں صدارتی الیکشن کی مہم چلانے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ جان ایلیا کو ہم سے بچھڑے 18 برس بیت گئے۔ معروف شاعر جان ایلیا کی 18ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ جان ایلیا ان نمایاں افراد میں شامل ہیں جنہوں نے قیام پاکستان کے بعد جدید غزل کو فروغ دیا۔ 14 دسمبر 1931 کو بھارت کے شہر امروہہ میں پیدا ہونے والے جان ایلیا کو انگریزی، عربی اور فارسی پر مکمل عبور حاصل تھا۔ ان کا پہلا شاعری مجموعہ شاید کے نام سے شائع ہوا، جس کو اردو ادب کا دباچہ قرار دیا گیا۔ اردو ادب میں جان ایلیا کے نثر اور اداریے کو باکمال تصور کیا جاتا ہے۔ جان ایلیا کی شاعری مجموعوں میں یعنی گمان، لیکن، گویا اور امور شامل ہیں۔ بیشتر تصانیف کو پذیرائی ملی، جبکہ فمود کے نام سے مضامین کی تصنیف بھی قابل ذکر ہے۔ الگ تھلگ نقطہ نظر اور غیر معمولی عملی قابلیت کی بنا پر جان ایلیا ادبی حلقوں میں ایک علیحدہ مقام رکھتے تھے۔ جان ایلیا اپنی نوعیت کے منفرد شاعر تھے۔ ادب سے جڑے شعراء کا ماننا ہے کہ جان اپنی منفرد شاعری میں اکیلا تھا، ان جیسی کی اب توقع دوبارہ نہیں کی جا سکتی۔ انہوں نے انگاروں
پیروں پر چل کر شاعری کی۔ وہ جان ایلیا کو میر اور مصفی کے قبیل کا انسان قرار دیتے ہیں۔ جان ایلیا کی شاعری کو معاشرے اور روایات سے کھلی بغاوت سے عبارت کیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے ان کی شاعری دیگر شعراء سے مختلف دکھائی دیتی ہے۔ انہیں معاشرے سے ہمیشہ یہ شکایت رہی کہ شاعر کو وہ عزت و توقیر نہیں دی جاتی جس کا وہ حقدار ہے۔ زمانے میں الگ شناخت رکھنے والے جان ایلیا 8 نومبر 2002 کو اس جہان فانی سے کوچ کر گئے۔ پاکستان سکھ گرودوارہ پر بندھک کمیٹی کے بعد امریکہ، برطانیہ اور کینیڈا کی سکھ تنظیموں نے بھی گرودوارہ دربار صاحب کرتارپور سے متعلق بھارتی پروپیگنڈے کو مسترد کرتے ہوئے اسے بھارتی ایجنسیوں کی سازش قرار دیا ہے۔ بین الاقوامی سکھ تنظیموں نے کہا کہ بھارت کی RSS اور ایجنسیاں مسلم سکھ دوستی سے پریشان ہیں اور اس میں درار ڈالنے کے لیے سازشوں میں لگی رہتی ہیں، لیکن وہ اس میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ بھارت میں سکھوں کے کئی مقدس مقامات اور گرودواروں کو ختم کر دیا گیا ہے۔ ہریدوار میں سکھ کا مقدس گرودوارہ مکمل ختم کر دیا گیا ہے۔ سکھوں کو پاکستان آنے سے روکا جاتا ہے۔ سکھوں اور مسلمانوں کی نسل کشی کی جا رہی ہے، جبکہ بھارت کا بکاؤ میڈیا بھارتی خفیہ ایجنسیوں کی زبان بولتا ہے۔ بھارت کی طرف سے یہ پروپیگنڈا اس وقت شروع کیا گیا تھا جب پاکستان میں سکھوں اور ہندوؤں کے مقدس مقامات کی نگراں ادارے متروکہ وقف املاک بورڈ نے گرودوارہ دربار صاحب کرتارپور اور کرتارپور راہداری کے انتظامی اور روزمرہ کے معاملات کی دیکھ بھال، منصوبے کے دوسرے مرحلے کی تکمیل، سیکیورٹی اور یہاں آنے والوں کو سہولیات کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے ایک پروجیکٹ مینجمنٹ یونٹ تشکیل دیا اور اس کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا۔ بھارتی خفیہ ایجنسیوں کی ایما پر بھارتی میڈیا نے یہ پروپیگنڈا شروع کر دیا۔ پاکستان حکومت نے سکھ گرودوارہ پر بندھک کمیٹی سے انتظامی معاملات کا اختیار واپس لے کر ایک ایسی کمیٹی تشکیل دی ہے جس میں سکھوں کو شامل نہیں کیا گیا ہے۔ پاکستان سکھ گرودوارہ پر بندھک کمیٹی نے اس پروپیگنڈے کو مسترد کرتے ہوئے واضح کیا کہ پاکستان میں تمام فعال گرودوارہ صاحبان میں کار سیوا، لنگر اور عبادت سمیت تمام تقریبات کے انعقاد کا اختیار پاکستان گرودوارہ پر بندھک کمیٹی کے پاس ہی ہے، جو ایک آفیشل کمیٹی ہے۔ متروکہ وقف املاک بورڈ انتظامات کے لیے فنڈز اور لاجسٹک سپورٹ فراہم کرتا ہے۔ بھارت کی طرف سے یہ پروپیگنڈا ایسے وقت میں کیا گیا ہے جب کرتارپور راہداری کے قیام کو 1 سال ہو گیا ہے اور پاکستان سکھ گرودوارہ پر بندھک کمیٹی گرودوارہ دربار صاحب میں پہلی سالگرہ منانے جا رہی ہے۔ پاکستان نے بھارتی سکھوں کو بھی اس تقریب میں شرکت کی دعوت دی ہے، لیکن بھارت کی ہٹ ڈرمی کی وجہ سے کرتارپور راہداری بھارت کی طرف سے بند ہے۔ کویت میں مقیم ایک مصری شہری نے 8000 کویتی دینار کوڑے دان میں پھینک دیے۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کویت میں مقیم مصری شہری نے غلطی سے بڑی رقم کوڑے دان میں پھینک دی۔ بعد ازاں اسے غلطی کا احساس ہوا لیکن بہت دیر ہو چکی تھی۔ مصری شہری کو جب غلطی کا احساس ہوا تو وہ فوراً کوڑے دان کے مقام پر گیا، لیکن اسے وہاں رقم نہیں ملی۔ معلوم ہوا کہ میونسپل ٹرک نے آ کر کوڑا اٹھا لیا تھا۔ مقامی ذرائع ابلاغ کے مطابق یہ واقعہ کویت کے علاقے الجابریہ میں پیش آیا، جس میں ایک مصری تارک وطن کو اپنی غلطی کا بڑا خمیازہ بھگتنا پڑا۔ مصری شہری نے پولیس اسٹیشن جا کر اپنی رپورٹ درج کرائی کہ انہوں نے غلطی سے نقدی سے بھرا تھیلا کوڑے دان میں پھینکا، لیکن جائے وقوع سے میونسپلٹی کا ٹرک کوڑے دان کو خالی کر کے جا چکا تھا۔ شہری نے پولیس اسٹیشن میں 8000 دینار کے چیک کی کاپی بھی دکھائی جو اس نے ایک بینک سے کیش کیا تھا۔ رپورٹس کے مطابق پولیس نے اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ مصری شہری سچ بول رہا ہے، واقعے کی تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ پولیس کا کہنا تھا کہ شہری کی رقم تلاش کرنے کے لیے اس کی بھرپور مدد کی جائے گی۔ بنگلہ دیش میں مسلمان خواجہ سراؤں کے لیے پہلا مدرسہ کھل گیا۔ خواجہ سراؤں کے خصوصی مدرسے کو بنگلہ دیش کے دارالحکومت ڈھاکہ کے مضافات میں علماء کے ایک گروپ نے مقامی فلاحی ادارے کی مدد سے قائم کیا ہے۔ بنگلہ دیش میں مسلمان خواجہ سراؤں کے لیے مدرسہ کھل گیا۔ مدرسے کا نام اسلامک تھرڈ جینڈر اسکول رکھا گیا ہے۔ جب مدرسے کا افتتاح کیا گیا تو 50 سے زائد خواجہ سراؤں نے قرآن پاک کی تلاوت کی۔ خواجہ سرا طالب علم کا کہنا تھا کہ وہ اس خوبصورت اقدام کے لیے نہ صرف بےحد پرجوش ہیں بلکہ تمام علماء کرام کی مشکور بھی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم بھی مسلمان ہیں، اس کے باوجود ہم کبھی مسجد میں نہیں جا سکے، ہم معاشرے کے دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی نہیں مل سکتے، لیکن اب علماء کے اس اقدام کے بعد ہمیں ہمت ملی ہے۔ طالب علم کا مزید کہنا تھا
बचपन से ही डॉक्टर या वकील बनने का शौक था। ताहम बचपन में ही घर से भागने के बायस इनका ये ख्वाब पूरा ना हो सका। वो बचपन में ही ख्वाजा सिरा तबके में शामिल हो गई थीं। ख्याल रहे कि 2013 में बांग्लादेश की हुकूमत ने ख्वाजा सिराओं को तीसरी सिंफ के तौर पर तस्लीम किया था और इनकी जिन्स के खाने को हुकूमती दस्तावेजात का हिस्सा बनाया। गुज़िश्ता बरस बांग्लादेशी ख्वाजा सिराओं को बतौर तीसरी जिन्स वोट डालने का हक दिया गया, जबकि अगले बरस इन्हें मर्दमशुमारी में भी अलग गिना जाएगा। पाकिस्तानी फनकार भी कोरोना वायरस का शिकार हो गए। रवां बरस खतरनाक कोरोना वायरस के बाइस दुनिया भर की तरह जब पाकिस्तान में भी लॉकडाउन का ऐलान किया गया तो शोबिस फनकारों ने SOPs पर अमल करते हुए समाजी राबता इख्तियार किया और तकरीबन तमाम फनकार अपने अपने घरों में करंटीना हो गए। जानते हैं इस रिपोर्ट में। कोरोना वायरस का शिकार होने वाले पाकिस्तानी फनकारों में से कुछ फनकार काम की वजह से SOPs पर सख्ती से अमल नहीं कर सके, जिसकी वजह से कोरोना की जद में आ गए। यहाँ पाकिस्तान शोबिस इंडस्ट्री के इन फनकारों की फहरिस्त पेश की जा रही है जो कोरोना वायरस का शिकार हुए। अदाकारा निदा यासिर ने लॉकडाउन के दौरान हुकूमती हिदायत के बावजूद अपने मॉर्निंग शो की शूटिंग जारी रखी, जिसका नतीजा ये हुआ कि वो और उनके शौहर यासिर मॉर्निंग शो के अमले समेत कोरोना वायरस का शिकार हो गए। बाद अजान निदा और यासिर नवाज ने खुद को घर में आइसोलेट कर लिया, लेकिन अब वो दोनों सेहतमंद हैं। अलीजे शाह और नौमान समी मरकजी किरदार एक ड्रामे का अदा कर रहे थे, जबकि यासिर नवाज ने इस ड्रामे को डायरेक्ट किया था। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इसी शो के दौरान निदा यासिर, यासिर नवाज, अलीजे शाह और नौमान समी कोरोना का शिकार हुए थे। हाल ही में मॉडल सोहिफा जब्बार खटक ने भी उनमें कोरोना वायरस होने की तस्दीक की है, जबकि जवाद अहमद भी इस मर्ज का शिकार हो चुके हैं। उन्होंने इस खबर की तस्दीक करते हुए कहा कि कोरोना का टेस्ट मस्बत आने के बाद उन्होंने खुद को घर में एक कमरे तक महदूद कर लिया है, इसलिए एक साथ उन्होंने मद्दाहों से दुआ की अपील भी की। ड्रामा सीरियल सबात के दोनों मरकजी अदाकार उस्मान मुख्तार और अमीर गिलानी ने भी हाल ही में कोरोना वायरस में मुब्तला होने की खबर मद्दाहों के साथ शेयर की। इन दोनों ने फिलहाल खुद को आइसोलेट किया हुआ है और लोगों से दुआ की दरख्वास्त की है। मारूफ गुलकार और PTI के रुकन सलमान अहमद ने रवां बरस अप्रैल में ट्विटर पर कहा था कि उनमें कोरोना वायरस की अलामत जाहिर हुई हैं। बाद अज उन्होंने कोरोना वायरस से सेहतयाब होने की तस्दीक भी की थी। कोरोना वायरस का शिकार होने वाले पाकिस्तानी फनकारों में से कुछ फनकार सदारती इंतखाबात में शिकस्त के बाद मौजूदा अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपना दिन कैसे गुजारा, जानते हैं इस रिपोर्ट में। मौजूदा अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इंतखाबात में शिकस्त के बाद अपना दिन वर्जीनिया में गोल्फ खेलते हुए गुजारा। डोनाल्ड ट्रंप ने गोल्फ खेलने के बाद 9 बेहाते जोड़े के साथ तस्वीर भी बनवाई और फिर वो व्हाइट हाउस वापस आ गए। दूसरी जानिब व्हाइट हाउस के बाहर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ नारेबाजी का सिलसिला जारी है और मुजाहिरीन की जानिब से ट्रंप से व्हाइट हाउस फौरी तौर पर खाली कराने का मुतालबा किया जा रहा है। इंतखाबात में शिकस्त के बावजूद भी डोनाल्ड ट्रंप का ख्याल है कि इन्हें अवाम ने 7 करोड़ 10 लाख से जायद वोटों से अमरीका का सदर मुंतखब कर लिया है। ख्याल रहे कि अमेरिका के सदारती इंतखाबात में डेमोक्रेटिक उम्मीदवार जो बाइडेन ने डोनाल्ड ट्रंप के मुकाबले में नाकाबिले शिकस्त बढ़तरी हासिल कर ली है और अब वो अमेरिका के 46वें सदर होंगे। रियासत पेंसिल्वेनिया का नतीजा आने के बाद डेमोक्रेटिक उम्मीदवार जो बाइडेन ने मतलूबा 270 इलेक्टोरल वोट हासिल कर लिए, जिसके बाद सदर ट्रंप ओहदा सदारत की दौड़ से बाहर हो गए हैं। अमरीकी सदारती इंतखाबात में डेमोक्रेटिक उम्मीदवार जो बाइडेन ट्रंप को शिकस्त देकर सदर मुंतखब हो गए। दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप ने इंतखाबात के नताइज मानने से इनकार कर दिया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक जो बाइडेन ट्रंप को शिकस्त देकर अमरीकी सदर मुंतखब हो गए। मुंतखब सदर जो बाइडेन ने 290 इलेक्टोरल वोट हासिल किए। मुंतखब सदर जो बाइडेन जनवरी 2021 में ओहदे का हल्फ उठाएंगे। रियासत पेंसिल्वेनिया में कामयाबी के बाद जो बाइडेन 46वें अमरीकी सदर मुंतखब हो गए। पेंसिल्वेनिया का नतीजा आने के बाद जो बाइडेन के हासिल करदा इलेक्टोरल वोट्स की तादाद 290 हो गई, जबकि ट्रंप ने 214 वोट हासिल किए। रिपोर्ट के मुताबिक रियासत मिशिगन, शुमाली कैरोलिना रियासत मिशिगन, शुमाली कैरोलिना, न्यू आडा में वोटों की गिनती जारी है। दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप ने कैंपेन टीम के इंतखाबात के नताइज मानने से इनकार कर दिया। ट्रंप कैंपेन टीम कुछ देर में पेंसिल्वेनिया में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी। वाज़ेह है कि अब से कुछ देर कबल डोनाल्ड ट्रंप ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर दावा किया था कि उन्होंने बड़े मार्जिन से फतह हासिल कर ली। इससे कबल भी अमरीकी सदर ट्रंप ने रियासत पेंसिल्वेनिया में जीत का दावा
کیا تھا۔ اس دعوے کے لیے انہوں نے اپنی ٹویٹ میں کہا تھا کہ پینسلوینیا میں ہماری بڑی قانونی جیت ہوئی ہے، پینسلوینیا میں ہماری بڑی قانونی جیت ہوئی ہے۔ دوسری جانب غیر ملکی میڈیا رپورٹ کے مطابق ہار کی دہلیز پر کھڑے ڈونلڈ ٹرمپ نے انتخابات کا دفاع کرنے کے لیے عوام سے چندے کی اپیلیں کرنا شروع کر دیں۔ صدر ٹرمپ نے صدارتی الیکشن میں مخالف جماعت ڈیموکریٹک پر ووٹ چوری کا الزام عائد کرتے ہوئے سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا اعلان کیا تھا، اور 3 ریاستوں پینسلوینیا، مشیگن اور جارجیا میں گنتی کے دوران اپنے مبصرین کی غیر موجودگی پر گنتی کا عمل رکوانے اور ریاست وسکانسن کے لیے بھی عدالت سے رجوع کیا تھا۔ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کی ایگزیکٹو کمیٹی کے رکن نے کھلے دودھ کے مقابلے میں ڈبے کے دودھ کو غذائیت سے بھرپور قرار دے دیا۔ دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ڈاکٹر مرزا علی اظہر کا کہنا تھا کہ ہمارے یہاں کھلے دودھ کا مسئلہ جانوروں کو دی جانے والی غذا اور ان کے دودھ نکالنے کے طریقے سے پیدا ہو رہا ہے۔ وہ گوالے جو بھینسوں کا دودھ نکالتے ہیں، ان کے لباس اور ہاتھ کتنے صاف ہیں، جانوروں کو کس ماحول میں رکھا جا رہا ہے، جس برتن میں دودھ نکالا جا رہا ہے وہ کیسا ہے اور اسے صاف پانی سے دھویا گیا ہے یا نہیں۔ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کے ایگزیکٹو کمیٹی کا مزید کہنا تھا کہ اس کے علاوہ جس ڈبے میں دودھ ڈالا جاتا ہے وہ ڈبہ کیسا ہے اور کیا روزانہ کی بنیاد پر اسے صاف پانی سے دھویا جاتا ہے یا نہیں، یہ جاننا بہت ضروری ہے۔ بعد ازاں اس شہر کے مختلف علاقوں میں ٹرانسپورٹ کے ذریعے منتقل کیا جاتا ہے، جس طرح انہیں ٹرانسفر کیا جاتا ہے اس پر بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ ڈاکٹر مرزا علی اظہر نے بتایا کہ عام طور پر دیکھا گیا ہے کہ جب دکاندار دودھ کو کسی بڑے برتن میں ڈالتا ہے تو عموماً کندھے پر رکھے ایک سفید کپڑے کا استعمال کرتا ہے۔ اس تمام طریقے کو کنٹامینیٹڈ، خالص نہ ہونا کہا جاتا ہے۔ یہ جراثیم کو پھیلانے کا سب سے بڑا سبب ہے، جبکہ ڈبے کے دودھ میں ایسا کچھ نہیں ہوتا، کیونکہ اس ڈبے کے دودھ کی تیاری کے دوران انسانی ہاتھ کا استعمال نہیں ہوتا۔ خودکار طریقے سے ڈبے کے دودھ کو پیک کیا جاتا ہے۔ ماہرین صحت کا کہنا ہے کہ مکھیوں اور گندگی کے باعث کھلے دودھ کا استعمال بیماریوں کا سبب بن سکتا ہے، کیونکہ مالکان صفائی کے خاطر خواہ اقدامات نہیں کرتے۔ موسم سرما میں وائرل انفیکشن سے محفوظ رہنے کے لیے عموماً زیادہ تر لوگ جوشاندہ گرین ٹی اور مختلف جوسز کا استعمال بڑھا دیتے ہیں، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ موسم سرما کے کچھ پھل ایسے بھی ہیں جو آپ کی قوت مدافعت میں اضافہ کرتے ہوئے آپ کو بیمار ہونے سے بچاتے ہیں؟ آئیے جانتے ہیں وہ پھل کون سے ہیں۔ کورونا وبا کے دور میں جہاں ہر شخص اپنی صحت کو لے کر کافی محتاط ہے، وہیں قوت مدافعت میں تھوڑا سا اضافہ بھی کورونا وائرس سمیت دیگر وائرل انفیکشن سے محفوظ رکھ سکتا ہے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ کھانسی، نزلہ سرد موسم کی عام بیماریوں میں سے ایک ہے۔ یہی وجہ ہے کہ موسم سرما میں کورونا وائرس کے پھیلنے کے خطرات دگنے ہو جاتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق امرود موسم سرما کے پسندیدہ پھلوں میں سے ایک ہے۔ وائٹامن سی اور اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور امرود انسانی جسم کو مختلف قسم کے انفیکشن سے لڑنے میں مدد فراہم کرتے ہوئے انسانی خلیات کو کسی بھی قسم کے نقصان سے محفوظ رکھتا ہے۔ امرود میں زیادہ مقدار میں پایا جانے والا فائبر دل اور بلڈ شوگر کی صحت بہتر بنانے کے لیے بھی ضروری ہے۔ سردی کا پھل ناشپاتی بچوں اور بڑوں دونوں کا پسندیدہ ہے، جو نہ صرف کھانے میں لذیذ ہے بلکہ اس کا جوس بھی صحت کے لیے فائدہ مند تصور کیا جاتا ہے۔ اینٹی آکسیڈنٹ اور اینٹی انفلیمیٹری خصوصیات مثلاً وائٹامن ای اور سی سے بھرپور ناشپاتی کا استعمال آنتوں کے لیے بھی بے حد فائدہ مند ہے۔ نارنگی کو وائٹامن سی اور کیلشیم کا خزانہ تصور کیا جاتا ہے۔ وائٹامن سی کی زیادہ مقدار قوت مدافعت میں اضافے کا باعث بنتی ہے۔ دوسری جانب نارنگی موسمی انفیکشن کا خطرہ کم کرتے ہوئے جسم کے اندرونی نظام کو مضبوط بناتی ہے۔ وکٹورین کہاوت تو آپ نے سنی ہوگی کہ روزانہ ایک سیب سے رہے ڈاکٹر دور، کیونکہ سیب کا باقاعدگی سے استعمال انسان کو کئی بیماریوں سے دور رکھ سکتا ہے۔ پیکٹن، فائبر، وائٹامن سی اور کے سے بھرپور پھل سیب پیکٹن، فائبر، وائٹامن سی اور کے سے بھرپور پھل سیب انسان کی قوت مدافعت میں اضافہ کر کے سوزش کو بھی کم کرتا ہے۔ پپیتا وائٹامن سی، پوٹیشیم، مینگنیز، فولیٹ سے بھرپور ایک اور پھل ہے۔ ایک درمیانے سائز کے پپیتے کا استعمال دن بھر میں تجویز کردہ وائٹامن سی کی مقدار کو بآسانی پورا کر سکتا ہے۔ یہی نہیں، پپیتے میں موجود اینٹی انفلیمیٹری خصوصیات جسے پاپین کہا جاتا ہے، نظام انہضام کو فعال کرنے کا سبب بنتی ہے۔ ٹماٹر سے مشابہ جاپانی پھل املوک سردیوں کی ایک خاص سوغات تصور کیا جاتا ہے، جو ذائقہ دار پھل ہونے کے ساتھ ساتھ طبی فوائد سے بھی مالا مال ہے۔ بات ہو رہی ہے چونکہ قوت مدافعت میں اضافہ لانے والے پھلوں کی، تو املوک وائٹامن سی کی زیادہ مقدار رکھنے کے سبب قوت مدافعت بڑھانے کا ذریعہ بھی ہے۔ یہی نہیں، املوک سردی کے عام انفیکشن کھانسی، نزلہ
समेत दमा, हाइपरटेंशन, ज़ियाबतीस, कैंसर और फेफड़ों के इन्फेक्शन जैसी मुतादिद बीमारियों के खिलाफ ढाल का भी काम करता है। फलों के फवाइद की बात हो और फलों के बादशाह अनार का जिक्र न आए नामुमकिन सी बात है। एंटी इंफ्लेमेटरी खुसूसियात से मालामाल सर्दी का अहम फल अनार मुदाफ़ती निज़ाम से मुतालिक अवारिस, आर्थराइट्स और एस्ट्रो आर्थराइट्स में मुब्तला अफराद के लिए इंतहाई मुफीद तस्वुर किया जाता है। दूसरी जानिब अनार एंटीबॉडी प्रोडक्शन को फरोग देते हुए मुदाफ़ती निज़ाम की मजबूती का सबब बनता है। यही वजह है कि अनार को क़ुव्वत मुदाफ़ियत मजबूत बनाने और दीगर बीमारियों के खिलाफ मज़ाहमत में मददगार फल की हैसियत से तस्लीम किया जाता है। विटामिन सी से भरपूर कीवी एंटीऑक्सीडेंट के तौर पर काम करते हुए मुदाफ़ती निज़ाम को फरोग देता है। तिबी माहिरीन के मुताबिक कीवी का एक कप दिन भर में विटामिन सी की तजवीज़ करदा मिकदार की 273% ज़रूरियात पूरी करता है। एक रिसर्च के मुताबिक कीवी का इस्तेमाल सर्दी के वायरल इन्फेक्शन के खिलाफ मुज़ाहमत का काम सरअंजाम देता है। खुश्क मेवाजात सर्दियों का एक कीमती तोहफा तो है ही, पर इसके कई बेशुमार फवाइद भी हैं, जबकि खुश्क मेवाजात मुख्तलिफ बीमारियों के खिलाफ एक मजबूत ढाल का काम भी सरअंजाम देते हैं। तफसीलात देखते हैं इस रिपोर्ट में। मौसम सरमा के बारे में माहिरीन कहते हैं कि ये सेहत बहाल करने और जिस्म को ताकतवर बनाने का मौसम है। खुश्क मेवाजात ग़िज़ाइयत और लज़्ज़त से भरपूर होने की वजह से बच्चों, बूढ़ों सबकी मनपसंद सौगात है। खुश्क मेवाजात न सिर्फ जिस्मानी सेहत के लिए मुफीद होते हैं बल्कि बहुत सी तिब्बी अमराज को भी दूर करने का बाइस बनते हैं। अलबत्ता इनका एतदाल से इस्तेमाल निहायत ज़रूरी है। ये खुश्क फल मौसम सरमा में जिस्म के दर्जे हरारत में तवाज़ुन कायम करते हैं और जिस्म को तवानाई मुहैया करते हैं। अगर हम बात करें खुश्क मेवाजात की तो इसमें कई मेवाजात शामिल हैं, जिसमें अखरोट, चिलगोज़ा, बादाम, पिस्ता, मूंगफली, काजू, किशमिश वगैरह शामिल हैं। खुश्क मेवाजात में अगर बात की जाए चिलगोज़े की तो चिलगोज़ा बहुत उम्दा किस्म का मेवा है। इसको खाने से गुर्दे और जिगर को ताकत पहुँचती है। इसके इस्तेमाल से यादाश्त के अमल में बेहतरी आती है। ये असाबी कमजोरी को भी दूर करता है और पट्ठों को भी मजबूत बनाता है। चिलगोज़ा खाने से भूख में इजाफा होता है। ये यरकान और गुर्दे के दर्द के लिए आहस महफूज है। और अगर हम बात करें अखरोट, पिस्ते की तो ये दोनों भी अपनी अलग ही अहमियत रखते हैं। इन दोनों के कई हैरान कुन फवाइद हैं। अखरोट निहायत ग़िज़ाइयत बख्श मेवा है। ये दिमाग को ताकतवर बनाता है। इसकी भुनी हुई गिरी खाने से खांसी में अफाका होता है। एक हालिया तहकीक के मुताबिक अखरोट का इस्तेमाल ज़हनी नशोनुमा में अहम किरदार रखता है। एक तहकीकी सर्वे के मुताबिक पिस्ते के इस्तेमाल से जिस्म की मदाफ़ाती कुव्वत को तहरीक मिलती है। काजू, बादाम, मूंगफली और किशमिश की भी अपनी एक अलग ही अफादियत है। अगर खुश्क मेवाजात का इस्तेमाल एतदाल के साथ किया जाए तो ये सेहत बख्शते हैं, लेकिन इनकी ज़्यादती जिस्म के लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.btn.tv। इसके अलावा सब्सक्राइब कीजिए हमारा YouTube चैनल बदर टेलीविजन नेटवर्क।